औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियो बआसानी आपको मिल सके। आज जो मैं आपको वजीफा बताने लगी हूँ, उससे पहले प्यारी सी अहादीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ इब्ने आदम, एक मेरी चाहत है और एक तेरी चाहत है, होगा वही जो मेरी चाहत है। बस अगर तूने सुपुर्द कर दिया इसको जो मेरी चाहत है तो वो भी तुझको मिलेगा जो तेरी चाहत है। अगर तूने मुखालफत की इसकी जो मेरी चाहत है तो मैं थका दूंगा तुझे जो तेरी चाहत है, फिर वही होगा जो मेरी चाहत है। समझने के लिए इसमें बहुत सी बातें हैं और अल्लाह पाक की तरफ से हमारा ये जो तल्लक कायम करती हैं बातें कि आप जो भी अमल करते हैं, जो भी वजीफा करते हैं, खास अल्लाह ताला की रजा के लिए करें, ना कि अपने मुफाद के लिए। मैंने बहुत से ऐसे अमल जो हैं मोहब्बत के, प्यार के, आपसी मोहब्बत के, रिश्तों की मोहब्बत के, मियाँ बीवी की आपसी मोहब्बत, दुनिया में सबसे मजबूत रिश्ता मियाँ बीवी का, दुनिया में सबसे पहला मुकाम मियाँ बीवी का, दुनिया में सबसे अजीम रिश्ता मियाँ बीवी का। तो मेरी पूरी कोशिश है कि मैं उन वज़ाइफों को आपके सामने लाऊं जो आपसी मोहब्बत को जोड़ते हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तल्लक अल्लाह पाक से मोहब्बत, दरमियान मोहब्बत, हमारा अपने नबी से तल्लक दरमियान मोहब्बत। दिल में मोहब्बत ही ना हो, चाहत ही ना हो, अपने प्यारों से मिलने की तलब ही ना हो। आप खुद सोचें कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिलने में कितनी चाहत है, कितनी तड़प है। ठीक है, तो ये वजीफे आप जो मैं आपको मोहब्बत के, प्यार के बताती हूँ, ये आप अपने फैमिली मेंबर्स के लिए भी कर सकते हैं, अपने प्यारों के लिए भी कर सकते हैं। तो इसका सिर्फ तल्लक ये होता है। बहुत से ऐसे बहन भाई हैं, उनका कहना है कि आप इतनी मतलब कि प्यार मोहब्बत के वजीफे, मेरा मकसद दुनिया में सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत बांटना है, प्यार बांटना। मैंने कभी नहीं आपको किसी वजीफे में कहा कि आप इसमें गलत तरीका इख्तियार करें, कोई गुनाह करें। ठीक है, मैंने हमेशा आपको अच्छी बात बताई, अच्छा तरीका समझाया। आज भी एक बहुत प्यारे वजीफे के साथ जो प्यार का है, अपनों को पाने का है, अपनों से जितनी भी आपको मोहब्बत है उसको पाने का आज मैं वजीफा आपको बताऊंगी। बहुत प्यारा, यकीन माने ये वजीफा जो है जितनी भी मोहब्बत पैदा करने वाले हैं, चाहत जो रूठ गए हैं उनको मनाने के लिए और नाराज है उनको मनाने के लिए, अपने प्यारों को पाने के लिए ये वजीफा अगर आप करते हैं तो यकीन माने तमाम वज़ाइफ पर ये मतलब कि हैवी है, हावी है, मजबूत है। ठीक है, आपने करना क्या है, अंडा लेना है। अंडा बाजार से कोई सा भी अंडा ले लें, मखसूस अंडा, आप देसी अंडा इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर गांव में है तो बहुत ही नायाब है, आप देसी अंडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देसी अंडे के ऊपर आपने पढ़ाई करनी है। तो अब पढ़ाई देसी अंडे का तल्लक इसलिए मैंने आपको कहा है कि उससे एक जान तैयार होती है, यानी कि अल्लाह पाक ने जब जिससे मतलब कि जैसे चूजे निकलना, मुर्गी के बच्चे निकलना, इस तरह की चीजें, ठीक है, एक जान तैयार होती है। तो इससे इसका बहुत ज्यादा तल्लक होता है। अब आपने सूरह कौसर की तस्बीह 1 यानी 101 दाना आपने पढ़ना है, तस्बीह 1 किसी भी वक्त, एक दिन का ये वजीफा है। ठीक है, किसी भी दिन आप, और आपने कोशिश करें कि अगर सर्दियां हैं तो हीटर के पास या मतलब कि गर्माइश हो बिस्तर में, जब आप फुल मतलब कि आपका जिस्म हीट पकड़े, यानी जब आप गर्म हो, ठीक है, आपको मतलब कि सर्द नहीं, आपने सूरह कौसर को पढ़ना है। ठीक है, और पढ़ना तादाद जो मैंने वो भी आपको बता दी। दिन इसका पीर है और जुमा है, इतवार है। तो आपने ये वजीफा करना है। सूरह कौसर को पढ़ के आपने अपने दिल में, तसव्वुर में, जिसको आप जो नाराज है, रूठे हुए हैं, जिनके यहाँ तक कि ये जो बहनें जिनको शादियों का मसला है वो भी कर सकती हैं। ठीक है, जिनको मियाँ बीवी का मसला है वो अपने शोहर के लिए कर सकती हैं, भाई अपनी बीवियों के लिए कर सकते हैं। अपने मतलब कि इस वजीफे के बहुत ज्यादा फायदे। किसी ने अपने किसी बोस को मनाना हो, किसी ने कोई कारोबार का मसला हल करना हो, किसी ने कोई लड़ाई झगड़े का मसला हल करना हो, तो ये वजीफा भी आप कर सकते हो। आपसी मोहब्बत का ये वजीफा है। आपने क्या करना है, अब
انڈا جو ہے وہ آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے. انڈا آپ نے دیکھیں نہ کسی برتن میں نہ کسی پلیٹ میں، ایک ہاتھ میں انڈا اور ایک ہاتھ سے آپ نے، اگر دیکھیں سیدھے ہاتھ سے آپ نے تسبیح پکڑی ہے تو الٹے ہاتھ سے آپ انڈے کو پکڑ لیں. ٹھیک ہے، پکڑ کے بس آپ نے تصور میں لا کے تو وہ آپ نے پڑھائی کرنی. اب انڈے کا کیا کرنا ہے؟ انڈا آپ نے کسی پاک جگہ پر، کسی پاک مٹی کے اندر، انڈے کے اوپر دم نہیں کرنا، بس آپ نے تصور میں اس میں رکھنا ہے. آپ نے انڈے کو کسی گرم، یعنی جہاں پر دھوپ پڑتی ہو کافی ساری، وہاں پہ رکھنا ہے. نہیں تو اپنے گھر میں کسی ایسی جگہ پہ رکھے جہاں پر اس کو گرمائش ملتی رہے. آپ یقین مانیں جتنی آپ اس کو مطلب کہ گرمائش دیں گے اتنا ہی زیادہ اس کا اثر جو ہے، جس کو آپ پکار رہے ہیں، جس کو آپ بلا رہے ہیں، جس کو آپ منا رہے ہیں، اپنی محبت میں اس کو مسخر کریں. تو یقین مانیں کہ یہ وظیفہ آپ کریں. اچھا، دوسرا ایک اور میں نے آپ سے بات کرنی تھی کہ اب انڈے کو اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے، گھر میں 100 پرابلم ہو جاتی ہیں کہ آپ کسی غریب کو دے دیں، کسی غریب کو دے دیں. وہ انڈے کو جو ہے نیت یہ رکھیں کہ میں اپنے پیاروں کو بلانے کے لیے یہ انڈا جو ہے نا میں کسی کو دے رہی ہوں. ٹھیک ہے، وہ آپ جو سا ہے آپ کسی غریب کو دیں، وہ کھا لے. ٹھیک ہے، وہ کھا لے، وہ بے شک آپ فرائی کر کے کھائے، بوائل کر کے کھائے، جس طرح بھی وہ مطلب کہ کھا سکتے ہیں. اگر یہ بھی نہیں آپ کر سکتے، آپ کسی کو دے نہیں سکتے، اس کو دھوپ میں رکھ نہیں سکتے، اس کو کسی مٹی میں دفن نہیں کر سکتے، یا پھر آپ اس کو دھوپ نہیں پہنچا سکتے، تو پھر اس کا ایک اور حل ہے. آپ اس کو ہلکا پانی، مطلب کہ نیم گرم پانی، زیادہ گرم نہ کیجیے گا. یہ نہ ہو کہ انڈا جلدی سے پکنا شروع ہو جائے، نہیں، آپ اتنا کریں کہ ہلکا ہلکا 1-2 گھنٹہ وہ آہستہ آہستہ پانی میں پکتا رہے. جتنا وہ اس کے اندر آپ توکل رب مضبوط رکھیں، اللہ کو یاد کریں، بس اپنے دل پہ یہ رکھیں کہ آپ کا یہ عمل ضرور کامیاب ہوگا. توکل کامل اور جو ہے ہر عمل کامیاب ہوتا ہے. اس میں آپ جس دن یہ عمل کریں اس دن تھوڑا پرہیز کر لیں. آپ دودھ نہ استعمال کریں، گوشت نہ استعمال کریں، اور کچا ادرک لہسن استعمال نہ کریں، اور نہ ہی آپ جو ہے کوئی ایسی مطلب کہ جیسے گوشت، انڈا ہو جاتا ہے، دودھ ہو جاتا ہے، کچا ادرک لہسن پیاز ہو جاتا ہے، مچھلی، پرہیز تھوڑا سا کر لیں. ایک دن کا پرہیز ہے، ایک دن پرہیز کریں، دوسرے دن عمل کر لیں. یقین مانیں اتنا طاقتور عمل آپ کو کبھی بھی کسی نے بھی نہیں بتایا ہوگا. آپ ایک دفعہ کر کے دیکھیے گا، ایک دن کے اندر اندر آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا. عمل کو طریقے سے کریں. پڑھائی کا جو ٹائم ہے وہ توکل کامل رکھ کے دن کے ٹائم آپ کر سکتے ہیں، جب سورج کی بہت زیادہ گرمی ہو تب آپ کر سکتے ہیں. تہجد کے ٹائم کر سکتے ہیں. فجر کی نماز پڑھنے کے بعد جب سورج مطلب کہ اپنے عروج پہ آ رہا ہو تب آپ کر سکتے ہیں. تو ضرور یہ کیجیے گا. اگر آپ کو کوئی پرابلم، کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، میں بھی آپ کی انشاءاللہ بھرپور مدد کروں گی. اور اگر کوئی پرابلم، کوئی بہت بڑی پرابلم ہے تو ضرور استخارہ روحانی علاج سے مدد لیں. اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق قائم کریں. اللہ پاک دلوں کے حال جانتا ہے. جتنا عمل مضبوط کریں گے اتنی کامیابی ہوگی. جزاک اللہ خیر.